IMF के 6 सितंबर के एजेंडे में भी पाकिस्तान मौजूद नहीं, जिसके अंदर 7 ममालिक मौजूद हैं, बमशूर डेनमार्क, युगांडा, वियतनाम। और अगर टाइम लाइन्स को देखा जाए तो एक बड़ी कंजर्वेटिव टाइम लाइन के मुताबिक भी अगर लेटर ऑफ इंटेंट हम आज ही इशू कर दें एंड वी डू सर्कुलेटेड एज पर प्रोसीजर, फिर भी एंड ऑफ सितंबर खींच के मुश्किल से मुमकिन दिखाई दे रहा है कि हमें IMF बोर्ड से अप्रूवल मिलेगा। देर क्यों हो रही है और इस देर के अंदर ये कोई पहली दफ़ा नहीं हो रहा। दिस इज़ द थर्ड टाइम दैट IMF इज़ डिमांडिंग दैट वी गेट रोल ओवर्स, और क्योंकि कर्ज़ों की अदायगी हमसे हो नहीं पा रही, ऐसी सूरत हाल के अंदर डेट रिस्ट्रक्चरिंग के ऊपर भी हम बात करने को तैयार नहीं। व्हाट आर द फिक्स डेट्स दैट वी आर लुकिंग एट, कितनी सर्टनटी है इस हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं अली परवेज़ साहब, स्टेट मिनिस्टर फॉर फाइनेंस एंड रेवेन्यू। अली साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। सर, फरमाए दीजिएगा कि कोई फिक्स डेट है अभी आपके पास देने को? देखिए, मैं सबसे पहले तो मैं अपनी पार्टी की तरफ से और अपनी तरफ से आपको मुबारकबाद पेश करता हूँ। आपने एक नया चैनल ज्वाइन किया और मैं यही उम्मीद रखूँगा कि जिस तरह से पहले भी आपने इश्यूज़ को स्पॉटलाइट किया और उसके अंदर से कोई मुस्बत पहलू निकालने की कोशिश की है, उसी स्पिरिट में आप इस प्रोग्राम को, इस अपने वेंचर को भी आगे लेके चलेंगे। देखें, अब जो IMF वाली जो बात है, देखें वी शुड अंडरस्टैंड कि जो हमारा SLA हुआ वो एंड जुलाई के अंदर हुआ, उसके बाद IMF समर रीसेस के अंदर चला गया। रीसेस के बाद जो हमारा ख्याल था कि पहली बोर्ड मीटिंग के अंदर वो कन्फर्मेशन के लिए, अप्रूवल के लिए आ जाएगा, वो इसलिए नहीं आया बिकॉज वी हैव टू प्रोवाइड सर्टन अरेंजमेंट्स टू मीट द फंडिंग रिक्वायरमेंट्स, जो फंडिंग गैप की जो आपकी एक्सटर्नल अकाउंट की होती है, बिकॉज IMF इज़ द लेंडर ऑफ लास्ट रिजॉर्ट। उनको इस चीज़ को भी मेंटेन करना है कि जी कि अगर वो लोन एक्सटेंड भी कर देते हैं तो पाकिस्तान या जो भी मुल्क हो वो अपनी जो एक्सटर्नल अकाउंट की जो वल्नरेबिलिटीज़ हैं उनको मैनेज कर सकता है। तो जब IMF के साथ हमारा प्रीवियसली जब रिलेशनशिप स्ट्रेन हुई थी तो यू वुड अंडरस्टैंड तकरीबन $2-2.5 बिलियन की फाइनेंसिंग जो हमने कमर्शियल बैंक से ली हुई थी, GCC से, वो हमें प्रीपे करनी पड़ी थी, वो रीपे करनी पड़ी थी। एंड उसके बाद हमारी रेटिंग इतनी डिटीरियोरेट हो गई कि हम वो पैसे को दोबारा से ड्रॉ नहीं कर सके। तो नाउ माशाल्लाह आपने कल भी खबर देखी है, आफ्टर फिच मूडीज हैज आल्सो अपग्रेडेड। तो इसका क्लियरली मतलब ये है कि एटलीस्ट वी आर मूविंग इन द राइट डायरेक्शन। और इसके साथ साथ जो हमें जिस किस्म की फीडबैक भी अपने पार्टनर्स से आ रही है, एंड मैं आपको माइंड यू ये भी बता दूं कि शहबाज शरीफ साहब ने ये प्लेज किया हुआ है कि हमने अपने दोस्त ममालिक को किसी अनरीजनेबल अननेसेसरी स्ट्रेस में नहीं डालना, इमदाद की तरफ नहीं जाना। वी वांट टू मीट दिस रिक्वायरमेंट्स। मगर अली ये बताइएगा, ये $12 अरब जो कैश डिपॉजिट्स हमारे पास दोस्त ममालिक के पड़े हैं, इनमें से अभी तक कितना रोल ओवर हो चुका है? वो एक अलहदा मामला है, क्योंकि दैट्स व्हाई आई एम गोइंग स्टेप बाय स्टेप। जी बिल्कुल, बाकी आपके कमर्शियल लोन्स पे भी आएंगे। तो जो आपका रोल ओवर्स है ना जी, अब वो जिन दोस्तों से आए हुए हैं वो एनुअल उसका रोल ओवर होता है। एंड इस वक्त नो डिपॉजिट इज अप फॉर रिन्यूअल, क्योंकि वो सालाना जिस तरह उनकी मैच्योरिटी आती है आप उनको एक्सटेंड करते हैं, 1 साल के लिए रोल हो जाता है। इस वक्त जो आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो ये है कि जी आफ्टर ड्राइंग ऑन IMF मनी आपको $2 बिलियन की तकरीबन आपका IMF ने तखमीना लगाया गैप है जो आपको मीट करना है, जिसके लिए आप जानती हैं वो जो डिफर्ड ऑयल फैसिलिटी है तकरीबन $100 मिलियन अ मंथ, उसके ऊपर भी बात एडवांस स्टेज के अंदर है और इंशाल्लाह ताला वहाँ से भी सपोर्ट आ जाएगी। मैं भी मैं उस फाइनेंशियल गैप पे अभी आ नहीं रही। आई जस्ट वांट टू नो इन एग्जैक्ट फिगर टर्म्स राइट नाउ। जो 12 अरब कैश डिपॉजिट्स 3 दोस्त ममालिक के पड़े हैं, इनमें से 1 अरब तो UAE का रोल ओवर आ चुका है, द कंफर्मेशन इज वेरी मच देयर। व्हाट अबाउट द रेस्ट ऑफ इट? बाकी कुछ आया है? वी देखें जो अब ये सारी की सारी जो रीफाइनेंसिंग एंड रोल ओवर्स होनी है, हाउ दिस विल वर्क इज के आपके हर मुल्क का एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर IMF के बोर्ड के ऊपर बैठता है एंड दे विल कन्वे दिस टू IMF या दे हैव ऑलरेडी कन्वेड दिस टू IMF। How many have conveyed is what I'm asking you. Absolutely, we have, as far as our information is concerned, सारों ने अपने एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स ने IMF को कन्वे कर दिया है। तो रोल ओवर, एनुअल रोल ओवर में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये 12.5 अरब जो हैं कैश डिपॉजिट्स के, दिस इज क्लियर राइट नाउ। जी बिल्कुल सही, इसके ऊपर सुकून में आप जी बिल्कुल कन्वे हो गया है? जी बिल्कुल हो गया हुआ है। सो नाउ द गैप has to be met and once we provide them that amount कि जी कि ये यहाँ से हमने ड्रॉ करना है। Am I correct? क्योंकि सर मेरी तरफ जो जितनी मुझे मालूमात मिली है, ये UAE का 1 अरब अभी तक कंफर्म हुआ है उधर उनकी तरफ से, the rest have not confirmed yet। No, देखें जहाँ तक हमारी इतलात है
اس میں یہی ہے کہ ایگزیکٹو ڈائریکٹرز جو آئی ایم ایف کے ساتھ ڈائریکٹلی اپنا کنسنٹ دے چکے ہیں، سارے دے چکے ہیں، چین، سعودی عربیہ، جی بالکل. اینڈ آئی ڈونٹ تھنک دیر از اینی ایشو کہ جی ہمارے کسی دوست ممالک نے یہ کہا ہوگا کہ جی کہ ہم ڈپازٹ کو رول اوور نہیں کر رہے ہیں. اس میں جو ایک میرے خیال سے کنفیوژن ارائز ہو رہی ہے، وہ بیچ میں یہ خبر نکلی تھی کہ شاید وہ 1.2 ارب آپ نے، ہاں نہیں کہ آپ شاید یہ جو رول اوور ہے رادر دین رولنگ اٹ آن این اینول بیسس آپ اس کو 3 سال کے لیے رول اوور کر دیں. تو وہی تو میں آپ سے بات کر رہا ہوں. اسپیک اباؤٹ دس جب آپ لوگ گئے تھے، جب آپ کا وفد گیا ہے. جی دیکھیں بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف ہم سے آسک یہ نہیں کر رہا، وہ کہہ رہا ہے کہ کمٹمنٹ پہلے سال کی دیں اینڈ assurances فار دا نیکسٹ 2 years، جس کا مطلب یہ ہے کہ لائن آف سائٹ دیں کہ یہ پیسہ رول اوور ہو جائے گا. تو دیٹ از جسٹ اے کمفرٹ دیٹ یو نیڈ ٹو گیو ٹو دیم. آج آپ کو اپنے پہلے سال کا حساب ان کو باندھ کے دینا ہے کہ آپ سے پیسے لے کے وی کین ٹائڈ اوور دس فائنینشیل ایئر اینڈ اگلے سال ہم آپ کو اس طرح سے میٹ کر دیں گے. تو وہ assurances ہیں، confirmations just relate to the first year. اب آپ آ جائیں اگلے جو آپ کو 4 ارب کمرشل قرضہ اٹھانا تھا، جو اب $2 ارب کا آئی ایم ایف نے ہائی لائٹ کیا ہے کہ اس کو پر کریں، کہ اس سال کے اندر آپ کا یہ فائنینسنگ گیپ ہے جس کو آپ کو میٹ کرنا چاہیے. سو پاکستان جو اس وقت ہے اس کے اندر ایڈوانس سٹیج آف نیگوسیشنز کے اوپر ہے، اینڈ ان شاء اللہ تعالیٰ جو سپٹمبر کا مہینہ ہے اس کے اندر وی آر کانفیڈنٹ کہ یہ چیز کو ہم پوری طرح سے کرسٹلائز کروا کے اس کا بورڈ اپروول میں لے جائیں گے. اس کے اندر کیا آپشنز آپ کے پاس موجود ہیں؟ سب سے پہلے تو آپ کا ڈیفرڈ آئل فیسلٹی ہے نا، بالکل $100 ملین، دیٹس لائک $1.2 بلین آپ کا جو بن جاتا ہے. تو جو گیپ رہ جاتا ہے is going to be met through commercial debt جو آپ یہ جی سی سی کے بینکس ان ممالک یہ جو بینکس ہیں ان کے تھرو میٹ کریں گے. اینڈ دیٹ از ہاؤ ونس یو ارینج دا کنفرمیشنز آپ بورڈ کے اندر آئی ایم ایف کو انفارم کر دیں گے اینڈ دے ول ٹیک یور کیس فار بورڈ اپروول. اینڈ یہ ساری کیونکہ اس کے اوپر پیش رفت صحیح ڈائریکشن میں ہو رہی ہے، تو موڈیز کی بھی اگر آپ رپورٹ پڑھیں، کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیز کی بھی رپورٹ پڑھیں، وہ اسی چیز کو ریوارڈ کر رہے ہیں. آپ کا ڈالر بانڈ بھی اپنی ہائیسٹ پرائس کے اوپر گیا ہوا ہے بیکاز پیپل کین سی that you are moving in the right direction. تو یہ پیش رفت یقیناً ہو رہی ہے, and you're absolutely right about that. The indicators we're also saying it's the timing and the speed of this progress which is a problem right now. آپ کے اپنے اندازوں کے مطابق بھی the statements on record finance minister کی بھی جو تھیں وہ یہی تھیں کہ یہ اینڈ آف اگست تک ہو جائے گا, and it didn't happen. اور اب 12 اگست کا ستمبر کا بھی جو شیڈیول آیا اس میں بھی ہم موجود نہیں ہیں, which is what I began with. If you allow me sir, مجھے بتائیے کہ نمبر 1 رکاوٹ کیا ہے. Do you have a firm date in mind right now کہ کب تک things will be finalized, حتمی شکل اختیار کر لیں گی؟ سو آپ لیٹر آف انٹینٹ نکالیں, اس کے بعد بھی 2-2.5-3 ہفتے لگ جائیں گے. وی لوکنگ ایٹ اینڈ آف سپٹمبر. جی رکاوٹ تو کوئی نہیں, دقت جو ہے وہ میں نے آپ سے پچھلے سیگمنٹ میں جو آپ کو ایکسپلین کرا تھا, جو پچھلے سوال کے اندر ایکسٹرنل فنڈنگ کے اوپر جو ہمارے پاس کانفرمیشنز اویٹڈ ہیں بینکوں سے, جب وہ آئیں گی تو یو ڈونٹ ہیو کتنا ٹائم لگے گا؟ دیکھیں آپ نے بالکل ٹھیک کہا, دس ہیز ٹو بی ڈن اوور دا نیکسٹ ویک 10 days, تاکہ آپ اس کو سپٹمبر کی بورڈ میٹنگ کے اندر اس کو پلیس کر دیں, اس کا اپروول لے سکیں. سو دیٹ از دا ٹائم لائن دیٹ وی آر ورکنگ آن. اگر آپ میری خواہش کی بات کریں, آئی ووڈ ہیو آئیڈیلی وانٹڈ کہ جب آپ ریسیس سے نکلیں تو پہلے